अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हम लोग आयत नंबर 60 पढ़ रहे हैं सूरतुल अनाम, और उसका फर्स्ट पार्ट हमने डिस्कस करना है। वहुवल्लज़ी यतवफ़्फ़ाकुम बिल्लैलि व यअलमु मा जरहतुम बिन्नहार। और वही है जो तुम्हें रात को फौत करता है और वो जानता है कि जो कुछ कमाई तुम दिन को करते हो। मैंने आपसे कहा था कि यतवफ़्फ़ाकुम को अंडरलाइन कीजिए। यतवफ़्फ़ाकुम वो फौत करता है। फौत करने का क्या मतलब है? पूरा पूरा ले लेना। इंसान तीन चीजों का मजमुआ है: जिस्म, जान, शऊर। नींद में क्या होता है? जिस्म और जान नहीं रहती। सॉरी, नींद में जिस्म और जान रहती है, शऊर चला जाता है। मौत में क्या होता है? जिस्म यहीं पे रह जाता है, जान और शऊर निकल जाते हैं। तो नींद भी मौत की बहन है। इसको वफाते सुगरा भी कहा जाता है। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के केस में ये वफात अपने पूरे मानों में नजर आती है, जिसमें जिस्म, जान, शऊर समेत इनको आसमानों पर उठा लिया गया। आयत नंबर 55 आले इमरान, उसमें हमने इसके बारे में पढ़ा था। क्या आयत थी? इज़ क़ाल अल्लाहु या ईसा इन्नी मुतवफ़्फ़ीका व राफ़ियुक। जब कहा अल्लाह ने, ए ईसा, बेशक मैं तुम्हें फौत करने वाला हूं और अपनी तरफ बुलंद करने वाला हूं, यानी ऊपर बुलाने वाला हूं। वहां पे लफ्ज आया है मुतवफी का। ठीक है, मीम से शुरू हो रहा है ना, मुतवफी का। यहाँ पे ये देखिए, यतवफा का। मुतवफी का जो है ना, मुतवफा, ये इस्म है। इस्म में मुकम्मल माना पाया जाता है, जबकि यतवफा ये क्या है? ये फेल है। और फेल हमें पता है कि जमाने की कैद में होता है, यानी सिर्फ एक टाइम जोन का माना देता है। सो यानी या तो काम किसी हाल में हो रहा होता है, जमाने हाल में, या जमाने माजी में, या जमाने मुस्तकबिल में, तीनों में नहीं हो रहा होता। सो यहाँ पे जो मुतवफी का, ये बात बताने की सिर्फ इतनी है कि वो सिर्फ इतना मैंने फोकस करना था कि मुतवफी का इस्म है, और वो चूंकि हजरत ईसा अलैहि सलाम के लिए इस्तेमाल हुआ, इसीलिए उसके अंदर मुकम्मल माना पाए जाते हैं, यानी जिस्म, जान और शऊर समेत उनको उठा लिया गया। बहरहाल, ये जो आयत है ना, ये हमें मौत, बरज़ख और हशर की तमसील देती है। उसकी एक मिसाल है, यानी वो अल्लाह रात को तुम्हें मौते सूरा दे देता है, जबकि जो तुमने दिन के वक्त अमाल किए होते हैं, जिनके बाद वो रात आती है जिसमें वो तुम्हें मौत देता है, तो जो दिन के वक्त तुमने अमाल किए होते हैं वो इनको रिकॉर्ड कर चुका होता है। बिल्कुल ऐसे ही जैसे हमारी जिंदगी के अमाल का रिकॉर्ड हो रहा है, और फिर एक वक्त हमारी मौत हो जाएगी। फिर अल्लाह ताला क्या बताते हैं उसके बाद क्या होगा? सुम्मा यबअसुकुम फीही लियुक़दा अजलुम मुसम्मा। फिर वो तुम्हें उठाता है इसमें, ताकि पूरा किया जाए वक्त मुकर्रर। फीही को अंडरलाइन बस कर लें। मगर जब तक मोहलत है जिंदगी की, वो इस मौते सुगरा के बाद अगले दिन के लिए दोबारा जिंदगी दे देता है। और कब तक ये सिलसिला चलता रहता है? जब तक अजल मुसम्मा ना आ जाए, यानी मौत, यानी वो अजल जिसमें ये सिलसिला खत्म हो जाएगा। उसके बाद फिर क्या होगा? फाइनली अगला हिस्सा देखिए, तुम्मा इलैहि मर्जिउकुम, फिर उसी की तरफ तुम्हारा लौटना है। तुम्मा युनब्बिउकुम बिमा कुंतुम तामलून, फिर वो तुम्हें बताएगा कि तुम क्या अमल करते रहे हो। तो अब देखिए कि फाइनली अपने रब की तरफ लौटना है आखिर में ना। मर्जिउकुम, रॉ जीम आइन इसका रूट है, इसका मतलब होता है नुक्ते आगाज की तरफ लौटना। और जराह, जो हमने जराह, तुम उसका मतलब मैंने नहीं बताया आपको। जराह, जीम राहाइन, जिस्मानी आजा से कोई काम लेना। जराह तुम है ना, कमाई करते हो तुम, जिसका मतलब था यानी अपनी जिस्मानी आजा को इस्तेमाल करके ही इंसान जो काम कर रहा होता है। सो 3 स्टेप्स हैं। नंबर 1, दुनिया की जिंदगी बिन नहार, नहार के लफ्ज। दूसरा है मौत, यानी बरज़ख की जिंदगी। क्या? वो रात की नींद, बिल्लैली जो है। और तीसरा क्या है? उखरवी जिंदगी, सुम्मा इलैहि मर्जिउकुम, फिर उसी की तरफ तुम्हारा लौटना है। तो ये 3 स्टेप्स हैं। कौन से? दुनिया की जिंदगी, नंबर 2 मौत यानी बरज़ख की जिंदगी, और तीसरा उखरवी जिंदगी। तवज्जो क्या दिलाई जा रही है हमारी? नंबर 1, जिस तरह तुम्हारा सोना और जागना है, इसी तरह तुम्हारी मौत और मौत के बाद तुम्हारा दोबारा जी उठना भी वैसे ही है। नंबर 2, जिस तरह वो तुम्हारे दिन के अमाल को जानता है,
इसी तरह वो तुम्हारी जिंदगी की सारी कमाई से भी वाकिफ है। नंबर 3, जिस बात की तरफ तवज्जो दिलाई गई है कि जिस तरह तुम नींद के बाद सुबह आंखें मलते हुए उठ पड़ते हो, इसी तरह कयामत की सुबह भी आएगी और तुम उठ खड़े होगे और तुम्हें ऐसा महसूस होगा कि ये दुनिया की जिंदगी तो एक दिन की थी या दिन का कुछ हिस्सा थी। नंबर 4, इंसान की एक कम फहमी दूर की गई है। वो ये समझता है कि इतनी बेशुमार मखलूक के मरने और जीने और उनके अमाल और अकवाल का इतनी तफसील से इल्म भला अल्लाह को कैसे हो सकता है कि वो सबको मारने के बाद दोबारा उठाएगा और हिसाब किताब करेगा। मगर इसे पिछली आयत में हम अल्लाह के इल्म कामिल की वुसअत पढ़ चुके हैं। वो तो इस बात से भी आगाह होता है कि उसके जहान के अनगिनत दरख्तों के अनगिनत पत्तों में से कोई पत्ता गिर गया है। तो वो सिर्फ कुलियात का नहीं, जुजियात का भी रब है। बड़ी बड़ी चीजों का सिर्फ उसे इल्म नहीं है, उसे छोटी छोटी बातों का भी इल्म है। और एक और हकीकत जिसकी तरफ हमारी तवज्जो दिलाई गई है वो ये है, वेरी इंपॉर्टेंट, कि इंसान की पूरी जिंदगी मुकम्मल तौर पर अल्लाह के कब्जे कुदरत के अंदर है। सूरह जुमर में भी ना यही मजमून आएगा, आगे जाके हम पढ़ेंगे, आयत नंबर है 39। अल्लाहु यतवफ़्फ़ल अनफुसा हिना मौतिहा वल्लती लम तमुत फी मनामिहा फयुमसिकुल्लती क़दा अलैहल मौत व युरसिलुल उख़रा इन अजलिम मुसम्मा इन्न फी ज़ालिकल आयातिल लिक़ौमी यतफ़क्करून। अल्लाह ताला नफ्सों को इनकी मौत के वक्त मार डालता है और जिसकी मौत नहीं आई उन्हें नींद के वक्त फौत कर देता है। मौत वाले नफ्स को तो वो अपने पास रोक लेता है और दूसरे को मुकर्ररा वक्त तक पूरा करने के लिए दोबारा भेज देता है। इस आयत में आप देखें कि दोनों वफातों का तस्करा हो गया, वफात सुगरा का भी और अजल मुसम्मा का भी। एक इसमें छुपा हुआ इशारा और भी है कि जो मैंने आपसे कहा था फीही को अंडरलाइन कर लीजिए, सुम्मा यबअसुकुम फीही, उससे पीछे नहार दिन की बात आई है ना, कि वो तुम्हें उठाता है इसमें। इसमें का मुराद ये भी हो सकता है कि रात की नींद के बाद वो तुम्हें दिन को उठाता है, ये तो ऑब्वियस मीनिंग है। फी ही से मुराद ख्वाब भी हो सकता है, यानी वो तुम्हें रात को फौत करता है, फिर वो तुम्हें इसमें उठाता है, यानी नींद में उठा देता है, ख्वाब के अंदर। ये एक तबे ताबई हैं इब्ने जरीर रहमहुल्लाह, ये उनकी क्योंकि तफसीर भी उन्होंने लिखी है, तो उनके मुताबिक इसका मतलब ये जो फी ही है ये इशारा कर रहा है कि ख्वाब में उठाना। तो इसमें एक पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि हालत ख्वाब में हम मुख्तलिफ तरह के तजुर्बात से गुजरते हैं जो खुशगवार भी होते हैं और बाज़ औक़ात इंतहाई तलख भी, कि हम उनकी खुशगवारी और तलखी का असर जाग कर भी महसूस करते हैं और सम टाइम जब भी हम उस ख्वाब ख्वाब हमें याद आता है, अगर वो तल्ख ख्वाब हो तो हमें उसकी तलखी बाद में भी महसूस होती रहती है। तो हो सकता है कि ये कब्र के अंदर बरज़खी जिंदगी की कैफियत हो जो कि मोमिन के लिए खुशगवार होगी और काफिर के लिए तल्ख। वल्लाहु आलम, वल्लाहु आलम। ये एक पॉइंट ऑफ व्यू है। आगे है आयत नंबर 61। वहुवल काहिरु फौका इबादिही व युरसिलु अलैकुम हफाज़ा, हफाज़ा अंडरलाइन करना है। और वो अपने बंदों पर खूब काहिर है, यानी गालिब है, कंट्रोलर है, और वो तुम पर हाफाजा भेजता है या निगहबान भेजता है। हत्ता यहाँ तक कि इदा जा अहदकुमुल मौतु तवफ़्फ़तहु रुसुलुना वहुम ला युफरितून, यहाँ तक कि जब तुम में से किसी को मौत आ जाती है तो उसे हमारे भेजे हुए फौत कर देते हैं और वो कोई कमी कोताही नहीं करते। युफरितून, ओके। सबसे पहले पहला हिस्सा क्या है, वहुवल काहिरु फौका इबादी, और वो अपने बंदों पर काहिर है, गालिब है। ये काहिर का मजमून हमने आयत नंबर 18 में भी पढ़ा था, वहां पे आयत थी वहुवल काहिरु फौका इबादिही वहुवल हकीमुल खबीर, कि वो कंट्रोलर है ऊपर अपने बंदों के और वो बहुत हिकमत वाला है और बहुत ज्यादा जानने वाला है। यहाँ दूसरी दफा ये लफ्ज आया है, क्यों? तो मैं पहले बात समझाई जा चुकी है कि अल्लाह काहिर है अपने बंदों के ऊपर, और यहाँ पे भी यही है कि हुआ काहिरु फौका इबादिही, वो यहाँ पे भी वही बात है। तो अगर तुम्हें पहले बात समझ में नहीं आई थी तो अब दोबारा सुन लो। इन दोनों आयात के दरमियान अल्लाह ताला के काहिर होने की वजूहात भी बताई गई हैं। कौन सी दो आयात? 18 और 61 के दरमियान, यानी 19 से लेकर 60 तक। इस बात का कि वो काहिर है, कंट्रोलर है, हमारी जिंदगियों का गालिब है, हमारी जिंदगियों पर क्या असर होना चाहिए। देखिए, हर इंसान अल्लाह की निगरानी में है,
हमारे शऊर में ये बात बैठ जानी चाहिए कि वो किसी लम्हे इंसान अकेला या अनअटेंडेड नहीं है। तो जो निगरानी कर रहा है हर टाइम, वो क्यों निगरानी कर रहा है? हमें इस बात का एहसास हो, हम अपने आप को किसी कानून से बालातर ना समझें, और ना ही ऐसा हो कि हमारे अंदर अकाउंटेबिलिटी का खौफ ना हो। हर वक्त हमारे अंदर अकाउंटेबिलिटी का खौफ होना चाहिए। क्यों होना चाहिए? ऊपर अभी मौत के बारे में पढ़ा, क्या वो दस्तक देकर आ रही है? नहीं, वो अचानक आ रही है। सो जब वो अचानक आ रही है तो फिर हमें हर वक्त तैयार रहना है ना। और अगर इंसान इस निगरानी को महसूस करेगा, हर इंसान महसूस करेगा, तो फिर पूरा मुआशरा, इसका मतलब है क्योंकि इंसान इंसान मिलकर ही मुआशरा बनाते हैं, तो सारा मुआशरा ही इस अकाउंटेबिलिटी को फील करेगा, और फिर पूरी इज्तमाइयत के अंदर ये एहसास पैदा होगा कि ये इज्तमाही जिंदगी भी निगरानी करने वाले असूलों के मुताबिक ही गुजारी जाए, यानी पूरे मुआशरे में उसका इम्पैक्ट नजर आएगा। अब उस निगरानी करने या इस जहान को गवर्न करने के तरीकेकार को बताया जा रहा है, और वो क्या है आगे देखिए। वह युरसिलु अलैकुम हाफाजा, और वो भेजता है तुम पर निगहबान। हाफाजा हाफिज की जमा है, यानी वो अपने बंदों पर कुछ निगरान या निगहबान मुकर्रर करता है। और उन निगरानों की क्या नौयत है वो तो यहाँ पे मुतय्यन नहीं की गई इस आयत में, मगर कुरान के दूसरे मकामात पर बताया गया है कि ये निगरानी करने वाले फरिश्ते होते हैं, जैसे कि किरामन कातिबीन हैं, जो हमारे शोल्डर्स पे मौजूद हैं और जो तमाम हमारे अमाल का रिकॉर्ड कर रहे हैं। और वो रिकॉर्ड इतना जामे है कि कोई छोटी से छोटी बात भी रिकॉर्ड करने से रह नहीं जाती। सूरत कौफ, कौफ आयत नंबर 18 में इरशाद होता है, मा युल्फिजु मिन कौला इल्ला लदैहि रकीबुन अतीद। वो जुबान से कोई बात नहीं निकालता मगर ये कि एक मुहाफिज फरिश्ता इसके पास तैयार बैठा होता है। कोई एक छोटी से छोटी बात भी हमारे मुंह से निकलती है जो हम भूल ही जाते हैं, वो तो, लेकिन अल्लाह के यहाँ वो भूली भी नहीं है क्योंकि वो तो रिकॉर्ड हो चुकी है। सूरह राद आयत नंबर 13, लहू मुअक़िबातुम मिन बैनि यदैहि व मिन खल्फिही यहफ़िज़ूनहु मिन अम्रिल्लाह। उसी के लिए है बारी बदल बदल कर आने वाले फरिश्ते, इसके आगे और पीछे अल्लाह के हुक्म से इसकी हिफाजत करते हैं। तो ये एक और तरह के फरिश्ते हैं जो इंसान की जिस्मानी हिफाजत करते हैं, और दाएं और बाएं आगे पीछे से इसे अल्लाह के हुक्म से बलाओं से बचाते हैं, मुसीबतों से बचा कर रखते हैं। और माँ के रहम पर भी एक फरिश्ता मुकर्रर होता है। तो बात क्या हो रही है कि अल्लाह ताला का ये जो गवर्नेंस का सिस्टम है कि हर चीज को रिकॉर्ड कर रहा है, जो जो भी दुनिया में हो रहा है, आगे मौत की भी बात आएगी, हम वो सिस्टम पढ़ रहे हैं। मगर ये जो निगरान फरिश्ते हैं जो अल्लाह ताला भेजता है हाफाजा, ये कब तक इंसान के साथ रहते हैं? आए देखते हैं, इजा हत्ता इदा जा अहदकुमुल मौत, यहाँ तक कि जब तुम में से किसी को मौत आ जाती है। जब मौत आ जाती है तो क्या होता है, तवफ़त हु, फौत करते हैं उसे रुसुलुना, हमारे भेजे हुए, वहुम ला युफरितून, और वो कोई कमी कोताही नहीं करते। यानी जब तक मौत ना आ जाए तो इन फरिश्तों की शिफ्ट जारी रहती है। मौत आ गई तो शिफ्ट खत्म, अब मौत के फरिश्ते आ जाते हैं, ये फरिश्ते निकल जाते हैं। अब सोचे जरा, किसी की जिंदगी में इन फरिश्तों की शिफ्ट जो है वो 100 100 ईयर्स, मे बी मोर देन 100 ईयर्स, 70 90 कितनी भी हो सकती है। और किसी की जिंदगी में ये चंद दिन भी हो सकती है और चंद माह भी, क्योंकि मौत की तो कोई उम्र नहीं होती। तो ये जो मौत होगी ना, ये वो मौत होगी जिसमें शऊर और जान दोनों निकल जाते हैं, सिर्फ जिस्म रह जाता है, यानी अजल वाला जो कॉन्सेप्ट है। तो मौत के फरिश्तों की भी एक टीम होती है, क्योंकि मौत के फरिश्तों का जिक्र आया कि उनकी भी एक पूरी टीम है, और मलिकुल मौत उस टीम के लीडर हैं। तफसीर कुर्तुबी के मुताबिक एक हदीस में आया है कि मरने वाले पर चार फरिश्ते उतरते हैं, एक दाएं पांव से, दूसरा बाएं पांव से, तीसरा दाएं हाथ से, और चौथा बाएं हाथ से जान खींचता है, वल्लाहु आलम। मगर फाइनली जान मलिकुल मौत खुद ही निकालते हैं। इब्ने अब्बास के कौल के मुताबिक मलिकुल मौत का तसल्लुत जमीन की तमाम चीजों पर इस तरह है जिस तरह हमारे हाथ की पकड़ी हुई चीज पर है। तमाम जानों को वो खुद कब्ज करता है, मगर इसके साथ रहमत और अजाब के फरिश्ते होते हैं। पाक रूह को कब्ज करने के बाद रहमत के फरिश्तों को दे देता है, और नापाक रूह को अजाब के फरिश्तों के सुपुर्द कर देता है। तो आप देखिए कि एक टाइम पे इस पूरी दुनिया के अंदर कितने लोग फौत हो रहे होते हैं एक ही वक्त में, और वो किस तरीके से मलिकुल मौत हर जगह पे बंदा, सोचे कैसे मैनेज करते हैं वो, कि एक ही टाइम में मुख्तलिफ लोगों की जान निकाल रहे होते हैं। और जान भी किस तरह से निकालते हैं वो हम आगे जाके देखेंगे कि पूरा प्रोसेस है उसका भी, लेकिन वो खुद करते हैं ये काम।
سو ان کے لیے ٹائم اینڈ اسپیس کس طرح کا ہوگا. anyway آگے چلتے ہیں. مسند احمد، ابو داؤد، حاکم بن ابی شیبہ اور بہیقی وغیرہ نے صحیح اسناد کے ساتھ بیان کیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مومن بندے کا تعلق جب دنیا سے منقطع ہونے لگتا ہے اور آخرت سامنے آ رہی ہوتی ہے تو سورج جیسے گورے چہروں والے فرشتے اس کے پاس اتر کر آتے ہیں. جنت کا کفن اور خوشبو ان کے ساتھ ہوتی ہے، آ کر درازی نگاہ کے فاصلے پر بیٹھ جاتے ہیں. پھر ملک الموت آ کر مرنے والے کے سرہانے بیٹھ جاتا ہے اور کہتا ہے، اے پاکیزہ روح، اللہ کی مغفرت اور رضامندی کی طرف چل. روح فوراً اس طرح بہتی ہوئی نکل آتی ہے جس طرح مشک کے اندر سے پانی کا قطرہ نکل آتا ہے. موت کا فرشتہ اس کو لے کر فوراً ملائکہ کے سپرد کر دیتا ہے، یعنی وہ جو ٹیم ہوتی ہے. پل بھر کے لیے بھی اپنے ہاتھ میں نہیں روکتا. ملائکہ اسی کفن اور خوشبو میں روح کو لپیٹ دیتے ہیں. یہ تو نیک روح ہے نا، جس مومن بندے کا حال ہے. اسی حدیث میں کافر کے متعلق حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سیاہ روح ملائکہ ٹاٹ لیے ہوئے درازی نظر سے کے فاصلے پر آ کے بیٹھ جاتے ہیں. پھر ملک الموت آ کر اس کے سرہانے بیٹھ جاتا ہے اور روح کو قبض کر لیتا ہے. پھر فوراً عذاب والے فرشتوں کے سپورٹ کر دیتا ہے اور پل بھر بھی اپنے ہاتھ میں نہیں رکھتا. آگے جو آخر میں بات ہوئی نا، لا یفرطون، وہ نہیں کمی کوتاہی کرتے. تو لا یفرطون، اس کا مضمون بھی ان حدیث سے سمجھ میں آ جاتا ہے کہ وہ جان نکالنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑتے، پور پور سے جان نکالتے ہیں اور کوتاہی اور لاپرواہی نہیں کرتے. یہ جو لفظ ہے نا، یہ ہم پہلے بھی پڑھ چکے ہیں. اس میں بھی ہم نے یہ دیکھا تھا کہ رسپانسبلٹی کے معنوں میں آیا تھا کہ جو رسپانسبلٹی دی جائے اس کو پورا نبھاتے ہیں. آگے جی آیت نمبر 62. ثم ردوا الی اللہ مولاہم الحق، پھر وہ لوٹائے جاتے ہیں طرف اللہ کے جو ان کا حقیقی مولا ہے. الا لہ الحکم، خبردار اسی کے لیے ہے فیصلہ. وہو اسرع الحاسبین، اور وہ بہت زیادہ جلد ہے سب حساب لینے والوں میں. تو آپ دیکھیں کہ پورا ایک نا کانسیپٹ بلڈ کیا ہے ہمارے لیے اللہ تعالیٰ نے، اور پھر فائنلی اس کا رزلٹ بتایا. کیا کانسیپٹ؟ کہ دنیا کی زندگی ایک مقرر مدت کے لیے، پھر اعمال کا ریکارڈ دنیا میں نگران فرشتوں کے ذریعے ہو رہا ہے، پھر موت، اور اب موت کے بعد اللہ کی طرف فائنلی واپسی اور پھر حساب کتاب. تو یہ ساری پروگرامنگ اللہ کی بنائی ہوئی ہے جو دنیا میں بھی انسانوں کا حاکم ہے اور آخرت میں بھی. اس سارے پروسیس کے اندر انسان کا اختیار کتنا ہے؟ کچھ بھی نہیں. تو دنیا میں جتنا مرضی جھٹلا لیں، شرک کر لیں، کفر کر لیں، آخر میں اسی کو فیس کرنا ہے. وہاں کوئی مدد بھی نہیں سوائے اس کے جو خود ہی چاہے. اور یہ غلط فہمی بھی دور کر دی گئی ہے کہ اتنے سارے انسانوں کا حساب کتاب چکانے میں اللہ کو زحمت ہوگی یا کچھ وقت لگ جائے گا. بالکل نہیں. وہ تو سارا حساب ایک لمحے میں سب کے سامنے رکھ جائے گا. کیوں؟ کیونکہ اس کے علم کی وسعت کا ایک چھوٹا سا گلمس ابھی ہم نے دیکھا ہے، اور اس کی ریکارڈ کیپنگ کا حال بھی ہم نے تھوڑا سا جانا ہے. آگے دیکھتے ہیں آیت نمبر 63. کل من ینجیکم من ظلمات البر والبحر، کہہ دیجئے کون تمہیں نجات دیتا ہے خشکی اور سمندر کے اندھیروں سے. تدعونہ تضرعا وخفیہ، تم اسے پکارتے ہو گڑ گڑا کر اور چپکے چپکے. لئن انجانا من ہذہ لنکونن من الشاکرین، کہ البتہ اگر اس نے نجات دے دی ہمیں اس سے، البتہ ہم تو ضرور شکر گزاروں میں شامل ہو جائیں گے. من الشاکرین کو انڈرلائن کر لیجیے، اور اوپر اس کے ینجیکم سٹارٹ میں، ینجیکم کو، ظلمات کو بھی، اس کے بعد تضرعا وخفیہ اس کو بھی. تھوڑا سا ہم اس کے بارے میں ویسے جان بھی چکے ہیں پہلے، تضرعون ہم نے پڑھا تھا. اوکے. ینجیکم، نون جیم یا اس کا روٹ ہے، اس کا مطلب ہے مصیبت سے چھوٹ جانا. اور ظلمات اندھیرے ہوتے ہیں، یعنی اس میں اندھیروں کے مختلف درجے یا شیڈز بھی شامل ہیں. اندھیرے کا تعلق نا ڈر سے بھی جڑتا ہے، کیونکہ زیادہ تر کرمنل ایکٹیویٹیز اندھیرے سے جڑتی ہیں، تو اس میں ایک آئیڈیا آف فیئر موجود ہے. ظلمات کو جوڑا گیا ہے، یعنی اس اندھیرے کو جوڑا گیا ہے، یا اس آئیڈیا آف فیئر کو جوڑا گیا ہے کس سے؟ بر اور بحر سے. بر کا کیا مطلب ہے؟ زمین یا خشکی، اور بحر سمندر. اس کا اشارہ ہر طرح، یعنی ظلمات کا اشارہ ہر طرح کی مصیبت پر ہو سکتا ہے جو زمین اور سمندر میں انسان کو پیش آ سکتی ہیں، چاہے سفر کے دوران آئے. جیسے زمین پر رہتے ہوئے انسان کو
جیسے سفر کر رہا ہے تو سڑک پر جا رہا ہے تو گاڑی خراب ہو جائے، پیٹرول ختم ہو جائے، یا پھر کسی جگہ موسم کی اتنی شدت ہو کہ انسانی برداشت سے باہر ہو جائے۔ ہیلپ لیس ہونا، لاچار ہونا، یہ بھی ایک اندھیرا ہی ہے۔ خوف اور خطرہ بھی ایک اندھیرا ہے۔ جسمانی بیماریاں، نفسانی بیماریاں جیسے سٹریس، انگزائٹی، فیئر، یہ بھی سب اندھیرے ہیں۔ کوئی نیچرل کلیمٹیز آ جائیں، وہ بھی اندھیرے۔ یہ تو زمین کے اندھیرے یا خشکی کے اندھیروں کی بات ہوگی۔ سمندر کے اندھیروں کی مثال ہم نا انشاءاللہ سورہ نور میں پڑھیں گے، جہاں ہمیں ملٹیپل لیئرز آف ڈارکنیس اللہ تعالیٰ نے دکھائی ہیں کہ رات کا، امیجن کرو کہ رات کا وقت ہے، چاند تارے بھی کوئی نہیں ہے کیونکہ آسمان پر بادل چھائے ہوئے ہیں، انسان بحری سفر کر رہا ہے رات کے وقت، اور سفر میں حالت یہ ہے کہ سمندر کی موجیں طوفان کی وجہ سے اتنی بلند ہو رہی ہیں کہ مزید ڈارکنیس میں اضافہ ہو رہا ہے اور ہاتھ کو ہاتھ سجائی نہیں دے رہا۔ تو ایک اور آئیڈیا ہے۔ تو خطرات کا تصور اور ہولناک لمحات کا تجربہ انسان کے اندر کیا فطری تبدیلی پیدا کرتا ہے؟ پوائنٹ اصل میں یہ اتنی تمہید میں نے باندھی ہے اس کا یہ ہے، یہ جو اندھیروں کی بات ہوئی، ظلمات کی بات ہوئی کہ خشکی میں بھی ہے، سمندر میں بھی ہے، یو آر ایکسپیرینسنگ اٹ آل دا ٹائم، تو اس سے تمہاری فطرت پہ کیا اثر پڑتا ہے؟ پوائنٹ یہ ہے۔ تو اس وقت کی کچھ عکاسی کی گئی ہے کہ اس وقت انسان کیا کرتا ہے، کیا کرتا ہے، دیکھیں ذرا آیت میں، تدعونہ تضرعا وخفیہ، تم اسے پکارتے ہو گڑ گڑا کر اور چپکے چپکے، یعنی اب صرف اور صرف اس وحدہ لا شریک ذات اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو پکارا جا رہا ہے۔ انسان کی اندرونی کیفیت کیا ہے؟ تضرعا وخفیہ کے الفاظ اس کو اچھے طریقے سے پورٹرے کریں۔ تضرعا، تضرع اس کو ہم نے آیت نمبر 42 میں بھی پڑھا تھا، یعنی اندر سے بالکل، باہر سے بے شک بیٹھے ہوئے کھڑے ہوئے، اندر سے جھکے ہوئے سجدہ ریز ہیں اس رب کے آگے، انتہائی عجز اور انکساری کا کی کیفیت ہے ان کی، دل کی خشیت کے ساتھ اس کو اور صرف اس ہی کو پکار رہے ہیں۔ خفیاتن، چپکے چپکے، آواز نہیں نکل رہی، خوف کا عالم ایسا ہے، دل دل میں اس کو پکار رہے ہیں، رازدارانہ انداز سے وعدے کر رہے ہیں، اللہ سے معافیہ طلب کر رہے ہیں کہ اگر تو نے ہمیں اس مشکل سے نجات دے دی یا اللہ تو ہم تیرے شکر گزار بن کر رہیں گے۔ تو اب دیکھیں کہ اصل میں یہاں پہ ایک جو چیز بتائی جا رہی ہے نا، وہ ہے توحید کی نفسانی انفسی دلیل، اور دوسرا انسانی فطرت۔ یہ اس آیت میں اور اگلی آیت میں دونوں میں یہی مضمون ڈسکس ہو رہا ہے۔ کیا؟ توحید کی انفسی دلیل اور انسانی فطرت۔ اب انسانی فطرت نا اپنی پوری، کہتے ہیں نا، اب وہ تاب کے ساتھ ریویل ہوتی ہے کب؟ جب انسان مصیبت میں ہوتا ہے، اس وقت وہ اپنے اوپر طاری کیے ہوئے سارے بناوٹی اور مصنوعی خول اتار کے پھینک دیتا ہے۔ اس وقت فطرت کی گہرائیوں سے جو حقیقت نکل کر سامنے آتی ہے نا، وہ کیا ہے؟ کہ اللہ وحدہ لا شریک کی حاکمیت کا اقرار، کہ صرف وہی اس مصیبت کو ٹال سکتا ہے، اور اس کی پکار اس بات کی دلیل بھی ہے کہ جو شریک اس نے اللہ کے ساتھ گھڑ رکھے ہیں، چاہے وہ بتوں کی فارم میں ہے یا انسانی ہستیوں کی فارم میں ہے، وہ کتنے ناکارہ ہیں۔ اس لیے آپ اللہ تعالیٰ کو دل سے پکارتے ہیں اور وعدہ کرتے ہیں کہ اگر اس دفعہ اس نے ہمیں نجات دے دی تو ہم شکر گزار بنیں گے۔ شکر گزار بننے کا کیا مطلب ہے؟ ہم صرف یا اللہ تیرے ہو کر رہیں گے، تیرے سے وفا نبھائیں گے ہم، اور قرآن میں یہ مضمون بار بار بیان ہوا ہے۔ لیکن ہوتا کیا ہے؟ آیت نمبر 64 میں دیکھتے ہیں، قل، کہہ دیجئے، اللہ ینجیکم منہا، اللہ وہ نجات دیتا ہے تمہیں اس سے، وَمِن كُلِّ كَرْبٍ، اور ہر مصیبت سے، ثم، پھر، انتم، تم، تشرکون، تم تو شرک کرتے ہو، شریک بناتے ہو۔ تو اب وعدے معافیاں کرنے کے بعد اللہ نے نجات دے دی۔ ینجیکم جو ہے نا، یہ مضارع کا صیغہ، مضارع، فعل مضارع ہے، فعل مضارع میں حال کا معنی بھی پایا جاتا ہے اور مستقبل کا بھی، یعنی وہ ابھی بھی تمہیں نجات دیتا ہے اور آگے بھی دیتا رہے گا، لوگوں کو مصیبتوں سے نکالتا رہے گا۔ اور کرب کا مطلب بہت مشکل، یعنی مشکل سچویشن جس میں جسمانی اور ذہنی تکلیف ایسی ہو جو انسان کو چین نہ لینے دے، وہ کرب ہوتا ہے۔ تو اب وعدے کے مطابق اب اللہ نے نجات دے دی نا، اب اسے کیا کرنا چاہیے تھا؟ کیا وعدہ کیا تھا؟ من الشاکرین کا میں نے آپ سے کہا تھا انڈر لائن کیجیے، اس آیت میں تشریکون کو انڈر لائن کیجیے۔ تو پھر کرنا کیا چاہیے تھا اس کو؟ شکر، مگر کیا کر رہا ہے؟ شرک، یعنی نجات پا جاتا ہے تو پھر ناشکری اور نافرمانی کی وہی زندگی اختیار کرتا ہے جس میں پہلے مبتلا تھا، اور یہ سمجھ بیٹھتا ہے کہ گویا اب اللہ کی حاکمیت کے دائرے سے باہر نکل آئے۔
یعنی اب تو جیسے مزید کوئی مصیبت کبھی نہیں آئے گی اس کو کہ اس کو اللہ کی ضرورت پڑے. اور جب اس کو اللہ کی پکڑ سے ڈرایا جاتا ہے تو پھر ڈھیٹ ہو کر کہتا ہے کہ لے آؤ وہ عذاب دکھا دو، عذاب دکھاؤ گے تو مانوں گا. تو شکر اور شرک کہاں پہ آ رہے ہیں؟ دونوں آیات میں، 63 اور 64 کے بالکل آخر میں. دونوں ایک دوسرے کے مقابلے میں ہیں. اپنے نفس میں کھلی توحید کی دلیل دیکھ لی ہے انہوں نے کہ مصیبت کے وقت صرف اور صرف اللہ کو پکارے ہیں، لیکن اس کے باوجود شرک کر رہے ہیں. یہ مضمون ہم پہلے بھی پڑھ چکے نا، انفسی دلیل ہم نے پڑھی تھی. تو یہ ناشکری کا رویہ صرف اہل مکہ کے ساتھ مخصوص کر کے ہم کلمہ گو انسان اس حقیقت سے آنکھیں نہیں چرا سکتے کہ ہم خود اپنے رب کے کتنے بڑے ناشکرے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے شرک کی، کہ مسلمانوں کا شرک کیا ہے آج؟ ظاہر ہے بت پرستی تو نہیں ہے، یہ تو صاف بات ہے، مگر پیر پرستی، قبر پرستی، یہ درگاہوں کا کاروبار، اتنا رش لوگوں کا، یہ کیوں ہے؟ قانون سازی کس کے ہاتھ میں ہے؟ کیا اللہ کی قانون سازی چل رہی ہے؟ کس چیز پر ہے ہمارا ایمان؟ دیکھیں، انسان کسی نہ کسی چیز پر ایمان لاتا ضرور ہے زندگی میں، لیکن سوچنے کی بات یہ ہے کہ کس پر ایمان لاتا ہے. اور یہ بھروسے کی بات ہے، جو اللہ پر نہیں ہے اس کیس میں، اور میں تو اس کو ایمان کے ساتھ ہی جوڑوں گی کہ مسلمان تو ہیں مگر ایمان نہیں ہے. اگر کعبہ جا کر اس کے غلاف کے ٹکڑے کاٹ کر گھر لا کر فریم کروانے میں ان کے دلوں کو تسلی مل رہی ہے نا کچھ لوگوں کے، اگر یا میرے دل کو تسلی مل رہی ہے، تو پھر یہ آیت اہل مکہ کے لیے نہیں ہے، پھر یہ آیت میرے لیے ہے. کیونکہ عبادت یا بندگی کعبہ کی نہیں ہے، رب کعبہ کی ہے. اور ایک سمپل سی مثال ہے کہ اگر گاڑی میں سفر کرتے وقت یا جہاز میں سفر کرتے وقت یا کشتی میں سفر کرتے وقت بھروسہ سیٹ بیلٹ، ایئر بیگ اور لائف جیکٹ پر ہے نا، کہ حادثے کی صورت میں یہ مجھے بچا لیں گے، تو پھر بھروسہ اللہ پر نہیں ہے، پھر اسباب پر ہے. اور ایک مومن کی ذہن سازی یہاں پہ یہ کی جا رہی ہے، یہ بھی کی جا رہی ہے کہ بھروسہ صرف اپنے رب پر کرو، اسباب پر نہیں. ہاں، اختیار ضرور کرنے ہیں اسباب. تمہارے تو اندر سے دلیل اس بات کی گواہی نکلتی ہے کہ وہ رب ایک ہے. جب اندر سے گواہی آ گئی تو باہر کی گواہی کی، تو اب باہر کی گواہیاں بھی ہم پڑھ چکے ہیں، اللہ تعالیٰ نے بہت سارے دلائل دیے ہیں. تو اب اندر اور باہر کی گواہی تو ایک ہی ہے نا، کہ وہ ایک وحدہ لا شریک ہستی ہے، تو اسی پر ایمان لاؤ. اور ایمان لانے کا کیا مطلب ہے؟ حاکم پھر اسی کو تسلیم کرو. زندگی میں اگر منہ سے کہہ رہے ہو نا اللہ اکبر، تو کیا واقعی وہ اکبر ہی ہے، یا پھر ہم ہزار ہزار کی تسبیحاں رولتے چلے جا رہے ہیں صرف اللہ اکبر کی؟ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین. سبحانک اللہ و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.